कहू है ये दरअसल जैतून की जंगली शक्ल है और ये उस वक्त 3 करोड़ दरख्त है। अब डॉक्टर साहब ने बताया है कि ये 6 करोड़ दरख्त है। 6 करोड़ जी। कहू जो है वो असल में जंगली जैतून है। ये पोठोहार में है। 12 कहू जिसको कहते हैं उसका मतलब है 12 जैतून के दरख्त इस्लामाबाद के नवाब में। अच्छा ये दीर में डॉक्टर साहब ने बताया है कि कोई 6 लाख के करीब जैतून के जो दरख्त हैं वो पेवंद, इन्होंने पेवंद अगर कर दिया जाए तो उन पे जंगली जैतून की बजाय बड़ा जैतून लगता है जो इस्तेमाल होता है, जिसकी कीमत 1 किलो ऑयल की 3000 रुपये है। अच्छा डॉक्टर साहब हमारे साथ भी हैं। अच्छा मैं ज़रा 2-4 फिक्र में कर दूँ तो फिर डॉक्टर साहब से पूछेंगे कि कैसे इन्होंने किया है, कि डिस्कवर किया, किस तरह किया। अगर इनको पेवंद कर दिया जाए, मैंने हिसाब लगाया है, और दरख्त तो आप लगाना चाहते ही हैं, तो 10 करोड़ दरख्त अगर आज़ाद कश्मीर की पहाड़ियाँ खाली पड़ी हैं, जंगल तो काट दिए गए, देहार तो काट दिया गया, अक्सर खाली पड़ी हैं, पोठोहार की पहाड़ियाँ भी खाली पड़ी हैं, मरी के इर्द गिर्द का एरिया भी जो है मोटरवे के इर्द गिर्द का भी, अगर 10 करोड़ दरख्त जैतून के ज़री एग्रीकल्चर काउंसिल कहती है कि ये लगाने चाहिए, नए लगाने चाहिए बजाय पेवंद करने के, इसलिए उसमें उनके ख्याल में दिक्कत होती है। डॉक्टर साहब से पूछते हैं क्या मसला। तो पाकिस्तान 10 साल के बाद 20 से 30 बिलियन डॉलर ज़र मुबादला इससे कमा रहा होगा। 20 से 30 बिलियन डॉलर। 4 बिलियन डॉलर तो ये मौजूदा दरख्तों को पेवंद करने से हो सकता है। ये वक्त तो इसमें लगेगा, खर्च इसमें ज़्यादा नहीं है, 300 रुपये लगते हैं एक पेवंद के। डॉक्टर साहब ये गुजारिश है कि आपने ये कैसे डिस्कवर किया और किस तरह आपने इस पर काम का आगाज किया। जी अस्सलाम वालेकुम हारून साहब, मैं असल में गया था दीर 2 साल कबल, तो वहाँ एक तलाश का इलाका है लोअर दीर में, वहाँ हमारे कराची यूनिवर्सिटी के एक सीनियर रहते थे, तो उन्होंने बताया मुझे कि यहाँ एक सामने पहाड़ पे जो है दीर के जंगली, इसके जैतून के जंगली दरख्त थे, वहाँ ख्वाना कहते हैं इसको, ख्वाना, और पंजाब में जो कहू कहते हैं पंजाब। तो उन्होंने कहा कि जी हमें एक NGO आई थी और उसके लोगों ने हमें यहाँ पर यह कलमकारी सिखाई और अब यहाँ पर कई लाख दरख्तों में बड़े जैतून के फल आ रहे हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि उससे पहले आप लोग क्या करते थे इन दरख्तों का, तो उन्होंने कहा कि जी हम काट काट के इसके पत्ते और फल बकरियों को खिला देते थे। तो उन्होंने हमें ऑयल दिखाया, उन्होंने कहा कि देखें ये ऑयल जो है ये तकरीबन 2000 रुपये लीटर हम बेचते हैं और हमारे घरों से आके लोग खरीद के लेके जाते हैं। 2000 रुपये पैदावार जी, उस वक्त 2000 रुपये लीटर उन्होंने ऑयल कहा और ऑयल दिखाया। उसके अलावा अचार बना रहे थे वो लोग वहाँ पर, और भी काफी सारी, देखें जैतून में तो हर चीज काम की होती है। जैतून का तेल निकालने के बाद इसका जो फल बचता है, जो कचरा बचता है, वेस्ट इसका, उसके बनते हैं छोटे छोटे टुकड़े जो जलाने के काम आते हैं। और आपको पता है कि इन इलाकों में जलाने के लिए किस काम आते हैं डॉक्टर साहब? जलाने के लिए, ईंधन के काम आते हैं, जलाने के लिए। बड़ा अच्छी क्वालिटी का ईंधन होता है जी। तो मेरी गुजारिश ये है कि देखें मेरी मुख्तलिफ लोग, फिर हमने सोचा कि अच्छा हम ये ग्राफ्टिंग का काम करें अगर, तो हमें एक साहब मिल गए जिनका नाम है मोहम्मद असरार। वो बेसिकली लोअर दीर के रहने वाले हैं, तलाश के इलाके के, और उनको एक इटालियन काउंसलेट में वो काम करते थे, बहुत छोटी मुलाजमत थी उनकी। तो जो ये असल में देखें 1986 में इटालियन गवर्नमेंट ने, आप राफेल डेल्सिमा की बात कर रहे हैं जो राफेल डेल्सिमा जी, एग्जैक्टली उन्होंने इनको सिखाया और कहा कि ठीक है जी आप चलें, आपके इलाके में हम करते हैं काम ये। तो उसके बाद असरार साहब जो है, लेकिन क्योंकि सरकारी सरपरस्ती नहीं है, लोगों की गालिब अक्सरियत को ये मालूम नहीं है कि कहू होता क्या है, जिन लोगों की जमीनों पर लगे हुए हैं, जंगल के जंगल लगे हुए हैं, उनको मालूम नहीं है मेजॉरिटी को ये क्या चीज है ये। तो लिमिटेड लेवल पर असरार ये काम कर रहे थे और अपना गुजारा, अच्छा गुजारा उनका हो रहा है। तो उनसे मेरा राब्ता हुआ, मैंने कहा कि जी आप हमारे लिए करें, और कश्मीर में उनको हम लेकर गए थे। 3 दिनों में उनकी 3 अफराद की टीम ने 500 दरख्तों को ग्राफ लगा दिया। इसी तरीके से आज हमने लोअर दीर में शुरू करवाया है 500 ट्रीज के ऊपर। तो असल में देखें ये बारी वाले जो हैं, हमारी जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, PARC है, बहुत अच्छे लोग हैं माशाल्लाह, बहुत काबिल लोग हैं वहाँ पर, बड़े डेडिकेटेड हैं। पोठोहार के इलाके में उन्होंने ज़्यादा जैतून बना दिया है और लाखों दरख्त लगा भी दिए हैं, अब उनसे प्रोडक्शन भी आ रही है। लेकिन ये जो आपका वेनियर ग्राफ्टिंग है, इस पर उनकी तवज्जो ज़्यादा नहीं है। डॉक्टर अजीम साहब से मेरी बात हुई
جو PRC کے DG ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہاں جی بالکل ممکن ہے اور اس کی کوششیں ہوئی ہیں، لیکن آپ نئے پودے لگائیں۔ تو میری گزارش سر یہ ہے ہارون صاحب کہ پہاڑی علاقوں میں جہاں ڈینس فارسٹ ہے اور لاکھوں، اس وقت تو دیکھیں جو ہم نے ایسٹیمیٹ کیا، بعد میں نے مزید پڑھا 8 کروڑ نہیں، وہ قطع کلام پہاڑی علاقوں میں تو یہ تقریباً ناممکن کام ہے نئے درخت لگانا، وہاں تو جو خضرا اگتے ہیں درختوں پہ دیکھیں ہم نے تو، میں تو آپ کے توسط سے حکومت پاکستان خاص طور پر پرائم منسٹر سے گزارش کروں گا کہ ان کی جو ٹائیگر فورس ہے یا دیگر چیزیں ہیں نا، اس کو اس طرف موڑیں کہ ان کو سکھایا جائے۔ بہت آسان کام ہے، گرافٹنگ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، بہت سمپل کام ہے، اور 2 سے 3 دن کی ٹریننگ میں طلبہ جو ہیں، طلبہ اور طالبات خواتین تک، مجھے کشمیر میں دھیر کوٹ میں ایک صاحب نے کہا کہ دیکھیں ہمارے مرد تو چلے آتے ہیں نوکری پر اپنے علاقوں سے باہر، ہماری خواتین یہ کام کر سکتی ہیں۔ تو ہم نے ریڈ فاؤنڈیشن کے اسکول میں ٹریننگ سیشن کرایا اور وہاں کی نوجوان بچیوں نے کہا کہ ہاں جی ہم اس میں انٹرسٹڈ ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے علاقے میں ترقی ہو اور ہمارے بھائی اور اچھا ڈاکٹر صاحب آپ لوگوں نے اپنی ذاتی حیثیت میں کسی بڑے پیمانے پر اس کے لیے کوئی آگاہی مہم اگر شروع کی ہوئی ہو تاکہ لوگوں میں اویئرنیس ہو، کیونکہ آپ نے بتایا بڑا محدود حصہ ہے عوام کا جو کہ صرف جانتا ہے کہ اس کے کیا فائدے ہیں، اکثریت کو بالکل علم نہیں ہے اس کے بارے میں؟ جی بالکل، ابھی شروع دیکھیں، اصل بات یہ کہ میڈیا کے بغیر تو یہ کام نہیں ہو سکتا، میڈیا کی مدد کے اور سرپرستی کے بغیر تو یہ ممکن نہیں ہے نا، اویئرنیس اور میڈیا پھیلائے گا۔ ہم تو ایک کام کر کے دکھا رہے ہیں کہ دیکھیے جی بالکل ممکن ہے، اور پاکستان جیسا کہ ہارون رشید صاحب نے فرمایا، پاکستان نہ صرف زیتون کی پیداوار میں چند سالوں میں خود کفیل ہو سکتا ہے بلکہ ایکسپورٹ کے ذریعے 4-5 بلین ڈالرز کی انکم بھی کما سکتا ہے، اور زیتون پاکستان میں ہاف پرائس سے بھی کم پہ دستیاب ہوگا۔ تو گورنمنٹ کو توجہ کرنی چاہیے، عمران خان صاحب کو چاہیے کہ بلین ٹری سونامی کے پروجیکٹ میں زیتون کی گرافٹنگ کے پروجیکٹ کو شامل کر لیں، اور پاکستان میں لاکھوں لوگ ہیں جو یہ کام کرنے کو تیار ہیں، اور ان کو ٹریننگ دی جائے تو پاکستان۔ ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے، یہ تو وہ ہے آپ نے وہاں دیر میں دیکھا، ہمارے علم میں تو نہیں تھا کہ اس بڑے پیمانے پر گرافٹنگ ہو چکی ہے، پھر آپ آزاد کشمیر تشریف لے گئے، لیکن آپ کلر کہار کے سلسلے میں گئے تھے، آپ نے کہا کہ وہاں سے کچھ پودے لیے تھر میں اگانے کے لیے، اور تھر میں کیا کام آپ کر رہے ہیں؟ آپ کو تو معلوم ہے کہ میں نعمت اللہ صاحب کے ساتھ ان کا کارکن رہا ہوں، اور الحمدللہ مجھے یہ فخر حاصل ہے کہ میں نے ان کے ساتھ بہت لمبا عرصہ گزارا، ان کی انگلی پکڑ کے ہم نے چلنا سیکھا سماجی شعبے میں الحمدللہ۔ تو تھر پارکر میں سر 2015 میں ہم نے پہلا ایگرو فارم لگایا تھا، اور ہم نے اس میں پھر پھلوں کے درخت بھی لگانا شروع کیا۔ الحمدللہ تھر پارکر میں 2 ہم نے فروٹ فارم ڈیولپ کیے ہیں، جن میں کھجور اور بیر، انار، زیتون، اور پھر اب ڈریگن فروٹ، زیتون بھی کلر، جی زیتون بھی لگایا تھا، 200 پلانٹ لگائے میں نے۔ لیکن ابھی جو میں گیا تھا کلر کہار، وہاں سے میں لے کر آیا ہوں 2 پھلوں کے درخت پودے میں لے کے آیا ہوں۔ سیب ہے، اینا ایپل کہتے ہیں اس کو، یہ ایک انڈین ورائٹی ہے جو 48 ڈگری پہ بھی پھل دے رہی ہے انڈیا میں بہت سارے علاقوں میں۔ وہاں کے ایک لوکل ایک صاحب نے ڈیولپ کیا ہے اس کو، اینا ایپل کے نام سے پھل سیب ہے یہ۔ اور دوسرا ایک آلمنڈ ہے جو کیلیفورنیا میں ہوتا ہے، کیلیفورنین آلمنڈ، یہ بھی گرم علاقوں میں پھل دیتا ہے۔ اس کے پودے لے کر میں آیا ہوں، اور میں انشاءاللہ ان کو لگا کے بھی آ گیا ہوں، تو دعا کریں کہ 1 سال کے بعد انشاءاللہ ہم آپ کو پھل بھیجیں گے ان کے انشاءاللہ۔ کھجور کے پودے بھی لگائے ہیں آپ نے وہاں پہ؟ ہم نے 200 پودے، جی سر، تھر پارکر کی تحصیل ہے جو انڈین بارڈر سے متصل ہے، اس کا نام ہے ڈالی۔ یہ تھر پارکر کی دوسری بڑی تحصیل ہے، یہاں ہم نے کھجور کے 200 پودے لگائے تھے۔ گزشتہ سال پودوں میں پھل آیا ہے، لیکن اس میں ظاہر آپ کو پتہ ہے کراس پولینیشن کرنی پڑتی ہے۔ اس سال ہم نے اس کی ٹریننگ کرائی ہے اپنے لوگوں کو، اس سال انشاءاللہ ہم پھل آپ کو تحفے میں ضرور بھیجیں گے۔ اچھا، بتائیے گا، وقت ظاہر ہے ٹی وی میں محدود ہوتا ہے، 200 پودے جو لگائے ہیں تو 200 کے 200 ہی جو ہیں وہ پروان چڑھے؟ سر تقریباً 180 پروان چڑھے۔ یہ تو بہت بڑی شرح ہے 180 تو۔ الحمدللہ جو مخصوص علاقے ہیں باولپور میں، ملتان کے، اس میں بھی اس سے زیادہ تو نہیں ہوتا۔ تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ جہاں کہیں تھوڑا سا پانی، کھجور کو آپ جانتے ہیں زیادہ پانی ہے، مجھ سے زیادہ جانتے ہیں آپ، زیادہ پانی نہیں چاہیے ہوتا ہے، جڑوں کو ہلکی سے نمی چاہیے ہوتی ہے، اوپر سے دراصل اسے دھوپ چاہیے ہوتی ہے۔ تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ اگر توجہ دی جائے اور تھوڑا سا بھی پانی مہیا کیا جائے، راستے بنا دیے جائیں کسی طرح، تو پورے تھر میں کھجور اگائی جا سکتی ہے۔ تھر تو ایک بڑا وسیع و عریض علاقہ ہے۔ جی تھر پارکر کے اچھے خاصے علاقے میں دیکھیے ہوا یہ ہے کہ ہم نے جب یہ کام کیا، پہلے تو لوگ کہہ رہے تھے تم لوگ پاگل ہو، تم لوگ بیوقوف ہو، اور یہ کبھی کام نہیں سکتا، انگریز بھی ناکام ہو گیا تھا۔ تو ہم نے کہا بھائی یہ کوئی قرآن میں لکھ کے تو نہیں آیا کہ انگریز ناکام ہو گیا تو ہم بھی ناکام ہوں گے، ہمیں اللہ پہ یقین ہے، انشاءاللہ کوشش کریں گے، ہمارا کام کوشش کرنا ہے۔ ابھی ہمارے بعد
कई सारी एनजीओ ने काम शुरू कर दिया है, बल्कि वहाँ के जो डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन हैं वो भी मेरी तरह डॉक्टर हैं और एमएनए रह चुके हैं 2 दफा। समीजो नाम है उनका, डॉक्टर समीजो साहब। उन्होंने, उनके वाले साहब मुझसे मिले और उन्होंने कहा कि भाई आपने खजूर के पौधे कहाँ से लिए? मैं कहा सर खैरपुर से मंगवाए थे। कहने हमें मंगवा के थे, हमने भी शुरू किया है काम ये। तो अच्छी किस्म है कोई? खैरपुर में तो बड़ी अच्छी खजूर होती है। जी सर, असील नस्ल की खजूर लगाई है हमने खजूर वहाँ पर, और अनार के पौधे लगाए। अनार हो रहा है उसमें, अनार के पौधे में अनार आए हैं। जबरदस्त। और ये एक जो फल आपने ड्रैगन लगाया, आपने बताया था सब्जियां भी कुछ उगाई हैं, उसकी कोई तफसील बताएंगे? सर देखिए, हमने जो अब तक 46 एग्रो फार्म डेवलप करके लोगों को दिए हैं, उनमें जो फसलें लग रही हैं उनमें गंदम है, सरसों है, प्याज है, कपास है। ये तो रेगुलर फसलें लग रही हैं वहां पर अल्हम्दुलिल्लाह। और 500 एकड़ जमीन अब काबिल काश्त हो चुकी है जमीन के पानी से। हम पानी निकाल के उसको लोगों के हवाले कर देते हैं ट्यूबवेल लगा के। ये जो हमने फल लगाया है ड्रैगन फ्रूट, ये बेसिकली कैक्टस की एक नस्ल है। कैक्टस की एक किस्म है जो वियतनाम में और फिलिपाइन में, चाइना में, इन मुल्कों में होता है। इंडिया में बहुत हो रहा है, बांग्लादेश में हो रहा है। ये पाकिस्तान में, हारून साहब, पाकिस्तान में कराची में एक बड़ा स्टोर है, वहां पर 700 रुपए का एक फल मिलता है। एक पाव 700 रुपए का एक 700 रुपीज का एक फल। इसकी खूबी क्या है डॉक्टर साहब? ये आम से भी महंगा, कई गुना महंगा है। जी सर, इसकी मिठास थोड़ी कम होती है, डायबिटिक पेशेंट्स के लिए अच्छा है ये। और इसमें कई फायदे हैं, जो दिल के मरीज हैं, ब्लड प्रेशर के और डायबिटीज के, इनके लिए इसमें काफी फवायद हैं। तो इसको आजकल जाहिर है जो लोग अफोर्डिंग है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, लास्ट इसके हमने 50 पौधे लगाए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो सब जड़ पकड़ चुके हैं। डॉक्टर साहब बहुत आपका शुक्रिया।